अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो रोशनी का सफ़र 90 और मेरा नाम है हुमैरा खान। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आजकल जो कोरोना जैसे मुबे अमराज फैला हुआ है, अल्लाह ताला हम सबको उससे सेहतयाबी अता कर दे, आमीन। और जो लोग मुब्तला है और जो लोग इससे अफेक्टेड है ना, अल्लाह ताला उनको इस बीमारी से साथ खैरियत के निजात दिला दे। अ, वीडियो आज की वीडियो में आपको जो एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक टॉपिक पे बनाई है मैंने, वो है एक हमारे माशरे में मसला है मोटापे का। लोगों को ये मसला बहुत ज़्यादा हो चुका है, वेट बहुत ज़्यादा होना और ख़ास तौर पे जिस्म का बेढंगा हो जाना। तो इस वजह से इंसान एहसास कमतरी का भी शिकार हो जाता है, वो ना किसी महफ़िल में जाता है, लोगों से बात कर पाता है। तो इसके लिए मैं एक ऐसा वज़ीफ़ा लाई हूँ, जो सिर्फ़ आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ 21 दिन अमल करने से आपका वज़न इंतहाई कम कर देगा और साथ के साथ आपका जिस्म इतना पुरकशिश कर देगा कि लोग आपसे पूछेंगे, "भई क्या कर रहे हैं आप?" तो मेरी नेक नियत यही है कि आप लोगों का इस अमल से बहुत फ़ायदा हो और आप इंशाअल्लाह अमल करके इस पे आप अपना वज़न कम कर सकें। देखिए, मैं आपको पहले ये बात बता दूँ कि हर अमल का दारोमदार नियतों पे है। आप बस अल्लाह ताला से लो लगाएँ कि मैं अल्लाह तेरे खातिर मतलब तेरे खातिर मैं ये अमल कर रही हूँ, मौला करीम मुझे इसमें कामयाबी अता कर दे, मेरा वज़न कम कर दे। मैं तुझसे भीख माँगती हूँ, मैं तुझसे मदद माँगती हूँ क्योंकि हमें अल्लाह ताला से इस तरह ही माँगना चाहिए क्योंकि वो मालिक है और हम उसके गुलाम हैं। आप जितनी आपके लहज़े में आजिज़ी होगी, इंशाअल्लाह आपकी उतनी ही कामयाबी होगी। और दूसरा, आप लोग मैं देखते होंगे मेरी हर वीडियो में मैं एक बात कहती हूँ नमाज़। आप नमाज़ की ज़रूर पाबंदी करें। नमाज़ के बगैर आपकी ज़िंदगी में कोई भी कामयाबी नहीं आ सकती। मैं कह सकती हूँ जो लोग कहते हैं कि मैं कामयाब हूँ और वो नमाज़ नहीं पढ़ता, वो सबसे बड़ा झूठा है। आप देखिएगा कि अगर आप चाहते हो कि आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छे कुछ के बाद चेंजिंग आए तो आप नमाज़ पढ़ें, नमाज़ पढ़ के आप दुआएँ करें और साथ-साथ अल्लाह के जो मुक़द्दस ये जो कलमात हैं या आयात हैं, कुरान मजीद है जो अल्लाह ताला ने पूरी क़यामत क़यामत तक लोगों के लिए शिफ़ा का एक ज़रिया बनाया हुआ है, उससे लोग फ़ायदा उठा सकें। वीडियो में शुरू करने से पहले आपसे गुज़ारिश करती हूँ कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर किया करें। आपको कोई भी मसला हो उस पे वीडियो बना दूँ। और दूसरी बात ये है कि मैंने इस पे भी खुद भी अमल किया है और मुझे बहुत फ़र्क पड़ा है क्योंकि कोई सबको सब चाहते हैं क्योंकि जिस्म पुरकशिश हो, खूबसूरत हो और वो एक अच्छी शख्सियत वाले हो। तो मैंने भी ये अमल किया हुआ है और मुझे बहुत फ़ायदा पहुँचा है। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो रोशनी का सफ़र 90। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल ताकि आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सको। जज़ाकल्लाह। दोस्तों ये वज़ीफ़ा मैं जो लाई हूँ, जो रूहानी अमल लाई हूँ, ये बढ़ते वज़न को कम करने का बेहतरीन वज़ीफ़ा है। बस आप अमल कीजिए और इसकी चमत्कार देखिए। दोस्त दोस्तों ये अमल वास्ते हर परेशानी बहुत अफ़ज़ल है। बस अल्लाह ताला पे पूरा यकीन रख के अमल करें, इंशाअल्लाह कामयाबी आएगी। अमल की कामयाबी के लिए चंद ज़रूरी हिदायत हैं। 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी करें क्योंकि नमाज कामयाबी की कुंजी है। अगर आप अगर आप 5 वक़्त की नमाज पढ़ेंगे तो आप हर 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 जगह कामयाबी हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। झूठ से और नशे से हमेशा दूर रहें क्योंकि ये चीज़ें अल्लाह ताला से दूर कर देती हैं। किसी भी अमल को करने से पहले अपना ईमान और तवक्कुल अल्लाह ताला पे मुकम्मल रखिए। आपका ईमान ज़रा भी कमज़ोर हुआ तो आपका वज़ीफ़ा कभी कामयाब नहीं होगा। अल्लाह ताला पे पूरा यकीन रख के अमल करें, इंशाअल्लाह कामयाबी होगी।
کمزور ایمان لوگ پوچھتے ہیں کمزور ایمان کیا ہوتا ہے؟ کمزور ایمان یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کیفیت میں پتہ نہیں اس پہ اثر ہوگا یا نہیں ہوگا، کیا پتہ یہ کامیاب ہوگا، کیا نہیں ہوگا پتہ نہیں، میں نے یہ کرا ہے، اتنے عمل کر چکی ہوں، یہ پڑھ چکی ہوں، وہ پڑھ چکی ہوں، اس میں کامیابی، یہ چیزیں آپ کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گی۔ ہمیشہ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے کام میں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے، کہتے ہیں نا، آپ کام کریں، بس اللہ تعالیٰ سے نیت اچھی رکھ کے نا بس اپنا عمل کریں، اور یہ تو عمل نیک کام ہے آپ کا، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ایک خیر مانگ لی تو آپ کیوں کامیاب نہیں ہوں گی؟ بس آرام، صبر تحمل، کیونکہ ہمارے اسلام میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہی صبر ہے، صبر تحمل سے عمل کیجئے، پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کے اندر کتنی تبدیلی آئے گی انشاءاللہ۔ اس بات کا خیال رکھیں جو وظیفہ جس وقت شروع کرے تو روزانہ اسی وقت ہی کرے۔ مثال کے طور پہ آپ نے وظیفہ آج 5 بجے شروع کیا ہے تو آپ کو چاہیے کہ وہ روزانہ 5 بجے ہی کریں۔ دیر مطلب یہ لوگ کرتے ہیں کہ صبح کرا کبھی رات کو کر لیا، نہیں، روٹین ایک ہی رکھے، جیسے آپ نے رات کو 9 بجے کر رہے ہوں تو روزانہ رات کو 9 بجے ہی کرے، اس سے بہت چیزوں سے فرق پڑتا ہے۔ جب بھی کوئی وظیفہ شروع کرے اپنے ارد گرد حصار باندھ لیں، حصار آپ ضرور باندھا کریں تاکہ آپ کسی بھی روحانی اشیاء سے محفوظ رہ سکے، ایسا کرنا ضروری ہے۔ ہمیں اصل میں جب ہم لوگ پڑھتے ہیں نا تو ہمیں بہت سی چیزیں تنگ کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، کچھ کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جلالی عمل تھا، غصہ آ رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ ایسی ہم چیزیں جب تنگ کرتی ہے تو انسان کو غصہ آتا ہے اور پھر وہ غلط کام مطلب غصہ میں رہتا ہے، پھر کہتے ہیں کہ لوگ یہ زیادہ پڑھ رہا ہے، زیادہ یہ ہو رہا ہے، ایسا کچھ نہیں، کیونکہ اللہ کے کلام میں ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ لوگوں کو جلا لا یا کچھ ہو۔ بس آپ ایک کام کیا کریں، جو بھی وظیفہ شروع کرے اس سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کرے اور اس کے بعد بھی 11 مرتبہ درود شریف پڑھا کرے، اس طرح آپ کا رویہ اور ہر چیز نارمل رہے گی۔ اب دیکھیں، یہ میں نے یہی آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، عمل کرنے شروع سے پہلے آپ 11 مرتبہ ضرور درود شریف پڑھیں، کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو یاد ہو، جو آپ کو آپ ورد کرتے ہوں، درود شریف کی کوئی قید نہیں ہے، کوئی سا بھی، چاہے آپ نماز والا درود شریف پڑھ سکتے ہیں، درود شریف ابراہیم پڑھ سکتے ہیں، اس کا زیادہ ثواب ہے، لیکن جو آپ کو یاد ہو، آپ اگر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کہتے ہیں، یہ بھی درود پاک ہی کی طرح کہلاتا ہے۔ شاندار اور پاورفل عمل یہ ہے، جس کا بھی وزن بڑھ رہا ہو یا وہ موٹاپے کا شکار ہے تو وہ ہر علاج سے مایوس ہو گیا ہے، مطلب لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، دوائیاں بھی کھاتے ہیں اور ہر طرح کے طریقے کر لیتے ہیں، ایکسرسائز بھی کرتے ہیں، ان کو وزن کم نہیں ہو رہا ہوتا، تو کچھ نا روحانی مسئلے بھی ہوتے ہیں انسان کے ساتھ، اسی وجہ سے میں یہ وظیفہ بتا بھی رہی ہوں، اس سے آپ کے روحانی مسئلے بھی حل ہوں گے، روحانی مسئلہ حل ہوگا تو آٹومیٹک آپ کے پر جسم پہ اس کا افیکٹ پڑے گا، مطلب اس پہ اچھا اثر پڑے گا اور آپ خود دیکھیں گے آپ کو جسم میں تبدیلی آ رہی ہے، آپ کے مزاج میں تبدیلی آ رہی ہے، تو آپ اس پہ بس عمل کریں، صرف 21 دن کا عمل ہے، 21 دن عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا وزن کم ہو جائے گا، جسم بھی پرکشش ہوگا انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے، غور سے سنیے گا، عمل یہ ہے، سورہ قدر کو 21 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں، سورہ قدر کو 21 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں اور روز پینے میں استعمال کریں، ٹھیک ہے، روز پینے میں استعمال کریں اور پانی کو 3 گھونٹ میں پیئے، جو اسلامی طریقہ ہے، انشاءاللہ جلدی فائدہ ہوگا۔ یہ عمل روز کرنا ہے، یہ عمل روز کرنا ہے، یہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ نے دم کر کے رکھ دیا اور مطلب عمل ہو گیا آپ کا، نہیں، روز آپ 21 مرتبہ پڑھو گے اور یہ عمل آپ کو 21 دن کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو میں دوبارہ بتا دیتی ہوں، عمل یہ ہے کہ سورہ قدر ہے نا، سورہ قدر کو آپ 21 مرتبہ پڑھیں اور اس کو پانی پہ دم کریں، ٹھیک ہے، اور روز پینے میں استعمال کریں، جیسے کہ آپ ایک پانی کی بوتل میں دم کر دیا، روز اس سے پیتے رہیں پانی اور بوتل سے پیتے رہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ روزانہ یہ عمل کریں 21 دن تک، انشاءاللہ آپ کا وزن انتہائی کم ہو جائے گا، آپ کا باڈی شیپ میں آنا شروع ہو جائے گی اور آپ بے حد خوبصورت لگنے لگیں گے۔
वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें और मज़ीद अच्छी-अच्छी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगी। आप अपने कमेंट्स किया करें, आप अमल करें, जब भी कमेंट्स किया करें और लाइक ज़रूर कर दिया करें। शेयर करेंगे तो किसी को भी फ़ायदा पहुँचेगा, तो आपको भी सवाब मिलेगा, मुझे भी सवाब मिलेगा और इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अभी मैं जो अगली नेक्स्ट मेरी वीडियो आ रही है, वो वीडियो मैंने चेहरे के जो दाग धब्बे ख़ास तौर पे जो दानों के गड्ढे हो जाते हैं, जो लोगों के रेडिश दाने होते हैं, उनको वो लोग खुजा देते हैं, ख़ारिश होती है, तो वो रेड दाने जब वो निशान पड़ जाते हैं, मैं इंशाल्लाह उसके लिए वज़ीफ़ा लेकर आऊँगी, एक अमल लेकर आऊँगी। आप इंशाल्लाह उसको पढ़ें, उसको क्रीम यूज़ कर रहे हो, उस पे दम करें, अपने आप पे दम करें। इंशाल्लाह आप देखेंगे बहुत जल्दी आपके चेहरे पे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आएगा इंशाल्लाह।